अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। जिन लोगों ने अभी अभी होम्योपैथी को ज्वाइन किया है और होम्योपैथी को स्टडी करना शुरू किया है, चाहे वो DHMS के स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो BHMS के स्टूडेंट्स हैं, आपने होम्योपैथी में शमूलियत अख्तियार की। होम्योपैथी को एज अ होम्योपैथ प्रोफेशन के तौर पर अपनाने के लिए, होम्योपैथी सीखने के लिए आपने कॉलेज में दाखिला लिया, आपने एग्ज़ाम्स दिए, आपने फर्स्ट ईयर क्लियर किया, सेकंड ईयर क्लियर किया। वो तमाम दोस्त जो स्टडी कर रहे हैं, मेरा ये मैसेज उन लोगों के लिए है। देखिए, होम्योपैथिक मेडिकल सिस्टम जो है, ये दुनिया में दूसरा मेडिकल सिस्टम है जो सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस किया जाता है। ख़ासकर इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, मलेशिया, टर्की, यूनान, उसके बाद अब चले जाएँ ब्राज़ील और USA, UK, तमाम ममालिक में होम्योपैथी को जो है प्रैक्टिस किया जाता है। और इस वक्त मिडिल ईस्ट में भी आपकी जो है बहुत ज़्यादा कम्युनिटी जो है होम्योपैथी को जो है इस्तेमाल करती है, होम्योपैथिक प्रैक्टिस जो है वहाँ पर भी इस वक्त कामयाब है। आप होम्योपैथी को पढ़ रहे हैं, मेरा आज का ये पैगाम आप लोगों के लिए कि आप होम्योपैथिक मेडिकल सिस्टम में इन हुए तो इसका रंग अपने ऊपर आप चढ़ा लें। इसका रंग आपने अपने ऊपर कैसे चढ़ाना है कि आपका चलना फिरना, उठना, सोना, सोचना होम्योपैथी से रिलेटेड होना चाहिए। आपकी कम्युनिटी होम्योपैथिक कम्युनिटी होनी चाहिए। आपके दोस्त होम्योपैथ डॉक्टर्स होने चाहिए। आपके टीचर्स, आपके दोस्त, आपकी डिस्कशन होम्योपैथी से रिलेटेड होनी चाहिए। यानी आपकी उठक बैठक जो है होम्योपैथी होनी चाहिए। तो इस तरह से आपके ऊपर होम्योपैथी का रंग चढ़ना शुरू होगा। और इसी तरीके से आपके दोस्त, आपके अहबाब, आपके मोहल्लेदार, आपके तहल्लुकदार, आपकी जितनी कम्युनिटी जिसमें आप सर्वाइव करते हैं, रहते हैं, उनको पता चलेगा कि यू आर होम्योपैथ। आप होम्योपैथी स्टडी कर रहे हैं, आप सीख रहे हैं, आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। अगर आप इस तरीके से नहीं करेंगे, लोगों को पता ही नहीं है कि आप होम्योपैथी स्टडी कर रहे हैं, या आप कॉलेज गए, कॉलेज में आप एग्ज़ाम दे के क्लासेस अटेंड करते हैं, किसी को पता नहीं है, तो कल को जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा मसाइल होंगे। तो इसका सबसे अच्छा तरीक़ाकार ये है कि जिस दिन से आपने होम्योपैथी को पढ़ना शुरू किया, उस दिन से आपने लोगों को बताना शुरू कर देना कि मैं होम्योपैथी पढ़ रहा हूँ, मैं होम्योपैथी लवर हूँ, मैं होम्योपैथिक स्टूडेंट हूँ। तो 4 साल 5 साल जब आप स्टडी करते हैं, तो 5 साल 4 साल आपने अपने लोगों को, अपनी कम्युनिटी को, अपनी फैमिली को, अपने दोस्तों को यकीन दिलाना है, बताना है, दिखाना है कि आपने होम्योपैथी पढ़ी है, पढ़ रहे हैं और इसको सीख रहे हैं और उसकी प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। इस तरीके से जब 4 साल इस रंग में रंग के आप निकलेंगे, तो फिर आपके ऊपर होम्योपैथी का रंग तारी होगा। आप इस तरीके से नहीं करेंगे, आप होम्योपैथी को सीख नहीं पाएंगे, आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, आपका नॉलेज नहीं बढ़ेगा, आपका एक्सपीरियंस नहीं बढ़ेगा। तो लिख लें मुझसे, आप DHMS BHMS करने के बावजूद प्रैक्टिस नहीं कर सकते। मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं जिन्होंने होम्योपैथी को सिर्फ पढ़ा है और इश्क की इंतहा तक पढ़ा है, और वो लोग प्रैक्टिस भी कर रहे होते हैं। तो होम्योपैथी को आप सीखते हैं, सीखने के बाद आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है, सीखने के बाद आपने दूसरे लोगों को सिखाना भी है, बताना भी है, दिखाना भी है, क्योंकि ये सब चीज़ें आपको काम आएंगी। ये आपकी एक तरह से मार्केटिंग हो रही होती है जब 5 साल आप लोगों को बता रहे होते हैं, लोगों को दिखा रहे होते हैं, आई एम होम्योपैथिक स्टूडेंट, मैं होम्योपैथी पढ़ रहा हूँ, मैं होम्योपैथी सीख रहा हूँ, आई एम अ होम्योपैथ। अपने आप को एज अ होम्योपैथ इंट्रोड्यूस करवाएं, होम्योपैथ डॉक्टर अपना जो है उसके तौर पे अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाएं, ताकि कम्युनिटी में आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोग जानें,
زیادہ سے زیادہ لوگ آپ کو پہچانیں، آپ کی شناخت، آپ کی آئیڈینٹی ہومیوپیتھی ہونی چاہیے۔ جب آپ کی آئیڈینٹی، آپ کی شناخت ہومیوپیتھی بن جائے گی تو اس کا مطلب ہے ہومیوپیتھی کا رنگ آپ نے اپنے اوپر چڑھا لیا۔ کوئی پروفیشن، کوئی فیلڈ بری نہیں ہوتی ہے، گھٹیا نہیں ہوتی ہے، اس کو آپ اپنی ایفرٹ سے، اپنے علم سے، اپنی سکل سے، اپنی کوالٹیز سے، اپنی ایبلٹی سے اس کو اچھا بناتے ہیں۔ تو ہومیوپیتھی میں آپ آئے ہیں، ہومیوپیتھی میں ویلکم کرتا ہوں میں آپ کو، لیکن میرا آپ کو بتانا یہ ہے کہ ہومیوپیتھی کو سیکھیں، ہومیوپیتھی کو پڑھیں، اس کی پریکٹس کریں، اس کی مسلسل ریگولر آپ اسٹڈی کریں۔ جس طریقے سے ایک گانے والا، ایک گلوکار ریاض کرتا ہے اپنے گلے کو بہتر کرنے کے لیے، اپنے فن کو بہتر کرنے کے لیے، اپنی آواز کو بہتر کرنے کے لیے، اسی طریقے سے ہومیوپیتھی جو ہوتا ہے میٹی ریمیڈی کا، اپنی بکس کا مسلسل مطالعہ کرتا ہے۔ اس طریقے سے آپ کے اندر کانفیڈنس آتا ہے، آپ کو علم ملتا ہے، آپ کو آگاہی ملتی ہے، آپ کو شعور ملتا ہے، آپ کی آبزرویشن کی جو پاور ہوتی ہے وہ بڑھتی ہے، مشاہدہ کر سکتے ہیں آپ، کمپیریٹیو اسٹڈی آپ کی جو ہے بہتر ہوتی ہے۔ تو یہ سارے سکلز آپ کہتے ہیں اسٹڈی سے، مطالعہ سے۔ تو اپنے آپ کو بکس کے ساتھ جوڑ کے رکھیں، اپنے آپ کو ہومیوپیتھس کے ساتھ جوڑ کے رکھیں، اپنے آپ کو اپنی کمیونٹی کے ساتھ جوڑ کے رکھیں، تاکہ ہومیوپیتھی کا رنگ آپ کے اوپر چڑھے، آپ ہومیوپیتھ بن کے ابھریں، آپ کو ہومیوپیتھک ڈاکٹر کہلاتے ہوئے فخر محسوس ہو۔ سب سے میں ایک بڑی بات کہا کرتا ہوں کہ سب سے پہلا کام ہوتا ہے آپ اپنے آپ کو فزیشین سمجھیں، آپ اپنے آپ کو ڈاکٹر سمجھیں۔ یہ تب سمجھیں گے آپ جب آپ نے محنت کر کے پڑھا ہوگا، جب آپ کالج جا کے سیکھیں گے، آپ اپنے آپ کو اپنی کمیونٹی کے ساتھ جو ہے منسلک کریں گے، آپ کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے ساتھ ہوگا۔ اس طریقے سے آپ کو جو ہے علم ملے گا، آپ کو تجربہ ملے گا، آپ کو شعور ملے گا۔ تو آج کا میرا پیغام یہی تھا کہ ہومیوپیتھ آپ بننے آئے ہیں تو ہومیوپیتھک کا رنگ اپنے اوپر آپ نے چڑھانا ہے، اور اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو منسلک کرنا ہے، کمیونیکیٹ کرنا ہے، جوائنٹ کرنا ہے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے ساتھ، کمیونٹی کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ، اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ، بکس کے ساتھ، کالج کے ساتھ، کالج کے پروفیسر صاحبان کے ساتھ اپنے آپ کو ایسوسیٹ رکھنا ہے۔ اور اس ایسوسیشن کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا، آپ کی جان، آپ کی پہچان اور آپ کا نام بنے گا۔ پھر جب آپ 5 سال کے بعد، 4 سال کے بعد جب آپ اپنی پریکٹیکل فیلڈ میں آئیں گے تو آپ کے اندر ایک کانفیڈنس ہوگا، آپ کے پاس ایک علم ہوگا، آپ کے پاس ایک تجربہ ہوگا، جس سے آپ استعمال میں لا کے لوگوں کی خدمت کر سکیں گے، پریکٹس کر سکیں گے، اپنے پروفیشن کو، اپنے آپ کو ایک نام اور ایک مقام دے پائیں گے۔ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ لکھ لیں، آپ پریکٹس نہیں کر سکتے۔ اگر آپ نے ہومیوپیتھی میں پریکٹس کرنی ہے، اس کو ایز اے پروفیشن اپنانا ہے، تو پھر اس کا رنگ اپنے اوپر آپ نے طاری کرنا ہے۔ مسلسل محنت، مسلسل اسٹڈی، مسلسل سیکھنا، ماں کی گود سے قبر کی گود کا سیکھنا۔ ہومیوپیتھ ڈاکٹر جو ہوتا ہے روز پڑھتا ہے، روز اسٹڈی کرتا ہے، روز کوئی نئی دوا سیکھتا ہے، روز کسی نئی دوا کی پریکٹس وہ سٹارٹ کرتا ہے، روز آپ کے علم میں کوئی نئی چیز، کوئی نیا تجربہ آپ کو ملتا ہے۔ یہ چیزیں مسلسل پریکٹس سے، مسلسل محنت سے، مستحدی کے ساتھ پریکٹس سے آپ کو ملتی ہیں۔ یہ فیلڈ پڑھنا اس کو آسان ہے، اس کی کالج میں ایڈمیشن آسان ہے، اس کو ہومیوپیتھ ڈاکٹر بن جانا آسان ہے، لیکن اس کی پریکٹس مشکل ہے۔ یہ آسان تبھی ہوگی جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، اس کی من مانو آپ پریکٹس کریں گے۔ یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، جو ٹپس آپ کو میں نے دی ہیں، ان پہ آپ عمل کریں گے، اپنے آپ کو ایسوسیٹ کریں گے، اسٹڈی کریں گے، مسلسل مطالعہ کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کے اوپر ہومیوپیتھی کا رنگ بھی چڑھے گا، آپ کا نام بھی ہوگا، آپ کا مقام بھی ہوگا، آپ ایک اچھے ہومیوپیتھ ڈاکٹر بھی بنیں گے۔ چلا پھر آپ سے بات ہوگی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔